दो बातें 2 मिनट में कहनी है। पहली बात तो ये कि हमारे काफ़ी सारे बच्चे को बारे में मुझे इत्तला मिली है कि वो इधर बाज़ार में जाके गेमें खेलते हैं, ख़ास कर छोटे छोटे, समझे। मुझे पता चला है कि वो बाज़ार में जा कर के मदरसे के बच्चे, चाहे वो मदरसे में मुकीम हों या मुकीम ना हों, ऐसे पठान हों, तो रोटी तो घर से खाते हैं, रेस्ट तो घर में करते हैं, लेकिन मदरसे में पढ़ते तो है ना, तो ऐसे बच्चों को उधर गेमें नहीं खेलनी, ठीक है। जिस बच्चे के बारे में अब मुझे पता चला तो उसको फिर इधर इधर ज़ाराबा यजरबुल गर्दान चलाएँगे, उस पर आती है ना गर्दान, फिर उस पर ज़ाराबा यजरबुल की गर्दान होगी। फिर वो अम्मी को जाके कहेगा अम्मी इधर दर्द होती है, थोड़ा तेल लगाओ, थोड़ा इधर कोई गर्म चीज़ कोई टकोर करो। समझ आती है ना मेरी पछतो हैं। तो इसलिए कोई बच्चे सुन रहे हो, ख़ासकर छोटे मोटे जो हाँ मदरसे में, हज़रत साहब, हाँ मुझे कई बच्चों के बारे में पता चला है कि वो जाके इधर गेमें खेलते हैं। वो किसी को खिज़र साथ ले जाता है, किसी को वो इधर वो दूसरा छोटा कौन सा है इसका हैं, हाँ वो छोटा जो इधर ये इमरान का बेटा है, किसी को सुफियान, किसी को वो साथ ले जाता है। इस तरह महल्ले के बच्चे माशाल्लाह इनकी रहनुमाई करते हैं, फिर ये वहाँ जाके नोट निछावर करते हैं और वहाँ गेमें खेलते हैं। तो जिस बच्चे के बारे में अब मुझे पता चला ना इससे करता है या किया है, तो फिर उसको याद रखना, उसका पहाड़ी इलाका अच्छी तरीके से ठीक किया जाएगा, फिर बाद में शिकायत ना करना, ठीक है फिजर साहब। फिर जाके अम्मी को कहेगा इधर तेल लगाओ थोड़ा, हैं, नहीं तो फिर मैंने इधर खूब मालिश कर देनी है, पिटाई कर टिका के। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है, मैं पहले भी कई मरतबा शायद ये कह चुका हूँ, अब फिर कह रहा हूँ कि ज़िंदगी आदाब का नाम है। अगर आदाब हैं तो हम ज़िंदा हैं, अगर आदाब नहीं हैं तो हमारी ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं है। ज़िंदगी किस चीज़ का नाम है हज़रत साहब? आदाब के सर, आदाब ज़िंदगी, समझे। मुस्तकिल किताब है आदाब ज़िंदगी, मुस्तकिल किताब है आदाब ज़िंदगी। तो गया ज़िंदगी अदब का नाम है। जिस बच्चे में, जिस बड़े में, जिस मर्द में, जिस औरत में, जिस माँ में, जिस बाप में, जिस खामद में, जिस शौहर में, जिस बेटी में, जिस बेटे में अदब है, समझो वो ज़िंदा है, इंसान है। और अगर अदब नहीं है ज़िंदगी का, कोई तो तौर तरीका ही नहीं है ज़िंदगी, में जानवरों वाली की तरीके से खा भी रहा है, पी भी रहा है, लेटरिन भी जाता है, बाहर भी आता है, फलां भी करते हैं, सारे जानवर करते हैं ये सारे काम, नहीं करते भाई? करते हैं ना। तो फिर ये अदाब वाली ज़िंदगी नहीं है, तो वो ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं है, वो ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं है। ज़िंदगी किस चीज़ का नाम है? अदब का नाम है। ज़िंदगी किस चीज़ का नाम है? अदब। ये हमारे बाबा जी साथ थे, वो अपना सखावत से साथ थे। कल परसों हम रात को इशा के बाद एक घर में गए, वो घर हालांकि कोई मौलवियों का नहीं है, कोई तबलीगियों का नहीं है, कोई बड़े दीनदारों का नहीं है, एक आम बंदा जो दूध का काम करता है, दोधी जिसे कहते हैं, दूध खरीदता, दूध बेचता है। हमने वहाँ घंटा 1.5 घंटा लगाया होगा, बैठे होंगे। जितनी देर हम वहाँ बैठे हैं, उस बंदे के 2 बेटे थे गालिबन, दोनों हमारी खिदमत के लिए बिल्कुल खड़े रहे। हमने कहा भी है माँ बाप नहीं बैठ जाओ फलां, नहीं, हम गए हैं जाने से लेके हमारे बाहर निकलने तक। हम गए हैं मोटरसाइकिलों पर उतरे हैं तो उन्होंने मोटरसाइकिलों पे आके सलाम किया है, और अगर हम वापस आए मोटरसाइकिलों पर बैठ गए, उन्होंने आखिर में हमसे सलाम कर रोक थी। इस दौरान बावजूद जगह होने के, बैठने के, वो बैठे नहीं, ऐसे खड़े रहे दोनों। पानी की ज़रूरत पड़ी, चाय की ज़रूरत पड़ी, रोटी खाई है, कोई भी चीज़, वो बिल्कुल ऐसे खड़े रहे। और यहाँ ये हाल ये होता है कि अगर मेरे पास 2 मेहमान आ जाएं तो बच्चे कहते हैं अल्लाह करे हमें करीब। मेरे बेटे तो वैसे माशाल्लाह वफादार हैं, वो तो तरह से मेरे से दूर होते ही नहीं हैं, अल्लाह उनको मज़ीद नेक बनाए। और जो बाकी है ना शागिर्द, वो भी ऐसे जैसे गुड़ पे मक्खियाँ आती हैं, यूँ बेचारे खड़े होते हैं कि उस्ताद जी इशारा करें और हम खिदमत करें। कोशिश होती है कि अल्लाह करे इस बुढ़े से दूर ही रहें, ये कोई ना कोई रफड़ डालेगा फिर, हैं, इससे दूर ही रहें। मेहमान आ जाए दस्तरखान लगा देंगे, रोटी रख देंगे, ऐसे भाग जाएंगे, बाद में ज़रूरत पड़े तो बुलाना पड़ेगा। ये चीज़ अदब के ख़िलाफ़ है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, तुमने घरों में जाना है, लेकिन जाना इसलिए तो नहीं है कि वहाँ माँ बाप का अदब करना है, जाना इसलिए तो है नहीं नियत करके जाओ वहाँ जाके बड़ों का अदब करना है, वहाँ जाके बड़ों की खिदमत, तुमने तो जाना है वहाँ जानवर बन के। तो लोग फिर कहते हैं यार ये किस मदरसे में पढ़ता है यार, ये बच्चा, इसको कोई उस्ताद नहीं है, इसको यही सिखाते हैं। हज़रत साहब तुम्हें देख कर के लोग उल्टा मौलवियों से, मदरसों से नफ़रत करते हैं, मिसालें देते हैं, या तो माँ बाप नालायक हैं या उस्ताद नालायक हैं।
اور ہمارے لیے کتنے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ ہماری وجہ سے ہمارے استاذوں کی شکایت ہو رہی ہو، ہماری وجہ سے ہمارے ماں باپ کی شکایت ہو رہی ہو. یہ ہمارے ڈوب مرنے کا مقام نہیں ہے؟ اس سے بڑھ کے ہماری ذلت اور کیا ہوگی؟ اس سے بڑھ کے ہماری بدنامی اور کیا ہوگی؟ حضرت صاحب لوگ اچھا یہ کس کا بیٹا ہے بتانا یار، یہ تو قریب گزرتا ہے سلام بھی نہیں کرتا، کوئی اس کو سلام کرے سلام کا جواب نہیں دیتا، اس کو تو بات کرنے کا ڈھنگ بھی نہیں آتا، یہ مہمان کو پانی دینا بھی نہیں جانتا، مہمان کے ہاتھ دھلانا بھی نہیں جانتا، اس کو اتنا طریقہ نہیں آتا کہ مہمان کو پانی دینا ہوتا ہے کس طریقے سے دینا ہے، ہاتھ دھلانے ہیں مہمان کے، اٹھانا بٹھانا دسترخوان لگانا، کچھ کم از کم ڈھنگ ہو یار. وہ کہیں گے نہیں کہیں گے؟ تو ہمیں بھی یہ چیزیں آنی چاہیے نہیں آنی چاہیے؟ او بھائی وہ آنی چاہیے نہیں آنی چاہیے؟ یا جانوروں والی زندگی گزارنی ہے؟ حضرت صاحب تیرے کتنے بھائی ہیں؟ اکیلا ہی ہے نا؟ تو اچھا ہوگا تو سارا گھر اچھا ہوگا، اگر تو گڑبڑ ہوگا سارا گھر ہی تو ہے، خود اکیلا ہے نا، وہ تو ہے کوئی نہیں. سمجھے حضرت سفیان صاحب تیرے نیچے ہے نا، اوپر تو کوئی نہیں ہے. تو پھر یہ چیزیں سمجھنے کی ہیں. حضرت صاحب یہاں سے نیت کر کے جاؤ، گھر جائیں گے فلاں جگہ پر کرکٹ کھیلیں گے، فلاں جگہ پر فلاں میچ کھیلیں گے، امی کا ابو کا پتہ ہی نہیں ہے کہ جنہوں نے جنا ہے، دودھ پلایا، ہمارے پیشاب صاف کیے، ان کا خیال بھی نہیں آتا کہ ان کا کام بھی کرنا. میں نے کل پتہ یہاں مذاق کے طور پر کہا ہے کہ ہمارا بیٹا لقمان اب ادھر پڑھتا ہے نا، تو کسی جمعرات کو وہاں سے آتے ہوئے یہ نیت کر کے نہیں آیا ہوگا کہ آج گھر کا فلاں کام کرنا ہے، یا مدرسے کا فلاں کام کرنا ہے، یا امی کا یا ابو کا فلاں کام. ایک دن بھی ایسا نہیں ہوا ہوگا. ہاں ہر جمعے نیت ہوتی یہ میچ کھیلنا ہے، یہ فلاں کام کرنا، یہ فلاں کام. لڑکوں سے رابطے بھی ہوں گے، ترتیب بھی بنی ہوئی ہوگی پہلے سے. ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ ہر جمعرات کوئی نہ کوئی پہلے سے پلاننگ ہوگی. لیکن نہیں ہوگی پلاننگ تو ان کی نہیں ہوگی جنہوں نے تمہارے 2 سال تک تمہارے پیشاب دھوئے، تمہارے کپڑے تبدیل. اس کے لیے کوئی پلاننگ نہیں ہوگی کہ ان کا بھی کوئی حق ہے، جا کے ان سے پوچھ لیں گے کہ امی آج میں آیا ہوں، میرا کوئی کام نہیں ہے، جو آپ نے بتانا ہے میں نے وہ کام کرنا ہے، میں آپ کی خدمت کے لیے آیا ہوں. تم نے گھر میں جانا ہے کہ نہیں جانا؟ حضرت صاحب قبل عینک والی سرکار جانا ہے نا، تو کیا کہنا ہے؟ آ گئی مصیبت گھر میں، سنبھل جا اب بڈھی، سنبھل جا، بڑا تو نے ادھر نخرے کیے ہیں، میں آ گیا ہوں، میرے کپڑے بھی دھونے ہیں، استری بھی کرنے ہیں، غسل خانے پانی میں رکھ کے دینا ہے، صابن بھی ہو تولیہ بھی ہو، نہ ہوا تو میں تیری ایسی تیسی کر دوں گا. آ گیا گھر میں مصیبت، امی بیچاری نوکر بنی کھڑی ہے. ہائے ہائے کتنا ڈوب مرنے کی مقام. میں نے آپ کو ایک دن مثال سنائی تھی، سرگودا میں 33 شمالی ایک چک ہے، اس میں پروفیسر تھے، پروفیسر اب فوت ہو گئے ہیں، کالج کے پروفیسر تھے. اس کی بیٹی میرے خیال 2 بیٹیاں تھیں، باقی 5 میرے خیال 6 بیٹے ہیں. انہوں نے باقاعدہ بچوں کی ڈیوٹی لگائی تھی، بیٹوں کی، کہ گھر کا جھاڑو تم نے دینا ہے، بیٹیوں نے مان نہیں دینا، تم نے دینا ہے، اور گھر کے جتنے کپڑے ہیں تم نے دھونے ہیں، بیٹوں نے، بیٹیوں نے نہیں. اور سمجھایا تھا ان کو تمہاری بہنیں یہ تمہاری مہمان ہیں، چند دنوں کے بعد ان کی شادی ہوئی تو اس گھر سے چلی جائیں گی، تم نے اس گھر میں رہنا ہے، تم ان کی خدمت کرو، ماں کی خدمت تم کرو. یہ میری آنکھوں کی بات ہے، میں خود ان کے پاس 2 سال رہا ہوں. کپڑے بھی تم نے دھونے ہیں گھر سارے کے، بہنوں کے بھی، ماں کے بھی، اپنے بھی، اور گھر کے اندر جھاڑو صفائی بھی بچوں تم نے کرنی ہے. آج اگر اس کو ماں کہہ دے، اس کو کہہ دے، اسی وقت بعد میں تھوڑا بچہ میں کرتا ہوں، بتاتا ہوں تجھے پتہ نہیں مولوی سے میرا ادب کرنا ہوتا ہے، تو پتہ نہیں میں حافظ قرآن ہوں، تمہیں ادب ہی نہیں آتا، بے ادب لوگو. یہ انسانیت نہیں ہے، یہ جانوروں والی زندگی. عبدالرازق صاحب ہیں یہ چودراہٹ والی زندگی اچھی ہے. خادم بنو، ہر کے خدمت کرد مخدوم شد. آج تم ماں باپ کی اپنے بہن کو خدمت کرو گے، کل دنیا تمہارے پاؤں دھوئے گی، کل تمہاری خدمت و مخدوم بنو گے. اگر آج تم نے ان کی خدمت نہ کی تو ساری دنیا کی خدمت گزار رہو گے، ان کے کتے چراتے رہو گے، ان کے کتے نہلاتے رہو گے، کبھی تمہاری خدمت کوئی نہیں کرے گا. سمجھے؟ اگر دنیا کا مخدوم بننا ہے کہ لوگ تمہاری خدمت کریں، تم اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، پھر دنیا تمہاری خدمت کرے گی. وہ سمجھ آ رہی میری بات کہ نہیں؟ 2 باتیں میں نے عرض کی، ایک یہاں کے بارے میں کہ گیموں میں مولا سلسلہ نہیں ہونا، کوئی اگر کرے بھی تو مجھے بتانا ہے تم نے، ٹھیک ہے حضرت سے تیرے ذمہ ہے. کوئی اگر کرے تو کس کو بتانا ہے؟ مجھے کہ فلاں وہبی برمان کیا تھا، اور لودھی صاحب کیا تھا، وہ حضرت اکرم صاحب گئے تھے، وہ فلاں کیا تھا، جو بھی ادھر جائے مجھے بتانا ہے، ٹھیک ہے. اور دوسری بات کیا ہے کہ زندگی کیسی گزارنی ہے بھائی؟ آداب والی. کیسی گزارنی ہے بھائی؟ اب وہ بچے جن کی میں بات آپ کو سنائی ہے وہ میرے رشتہ دار لگتے ہیں، میں ان کی تعریف کر رہا ہوں نا، مسجد میں بیٹھ کے کر رہا ہوں، تمہارے سامنے کیوں کر رہا ہوں؟
उसको उनको माँ बाप ने अच्छी तरीके से सिखाए, उन्हें अदब सीखा है, इसलिए मैं तारीफ़ करने पर मजबूर हूँ। मैं अपने बच्चों की तारीफ़ नहीं कर रहा, हालांकि मेरे बच्चे मुझे मेरे अपने हैं, मैं इनकी तारीफ़ करता, लेकिन मैं उनकी तारीफ़ कर रहा हूँ जिनकी अच्छी सिफत मैंने देखी है। बात समझ नहीं आ रही हज़रत साहब? तो इस बात को समझो कि कल हम इस तरीके से तरीका करें कि दूसरा हमारी तारीफ़ करने पर मजबूर हो जाए, दूसरा हमारी तारीफ़ करने पर मजबूर ये ना हो कि मेहमान अबू का मेहमान है, हमारा कौन से ताल्लुक़ है, तो सुफियान का मेहमान है, हमारा क्या ताल्लुक़ है, नुमान का मेहमान है, हमारा क्या ताल्लुक़ है, मदरसे का मेहमान है, हमारा क्या ताल्लुक़ है, सुफियान का मेहमान है, पठान खान सुफियान का और तालिब इल्म का, तो भाई सबका मेहमान है। जो भी यहाँ आए हर बच्चा कहे ये सबका मेहमान है, हर एक ने उसके अदब करना है, खिदमत करनी है, उसके साथ ऐसे तरीके से पेश आना है कि वो तुम्हारी तारीफ़ करने पर मजबूर हो जाए। कहीं भी जाए तो वो कहे फ़लाँ जगह मैं गया था, एक एक बच्चा ऐसा अदब वाला था। बात समझ आई कि नहीं? अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक दे।